बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी शो में लंदन से आपको खुश आमदीद कहता हूँ। 3 खबरों पर तफसील से बात करेंगे। इमरान खान की पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से सुलह हो गई, सीज़ फायर का ऐलान कर दिया। इस खबर की मुकम्मल तफसीलात मैं आपके सामने रखूँगा। और फिर एक और मरूसी किरदार पाकिस्तान की आवाम के ऊपर हुक्मरानी के लिए मैदान में उतारा जा रहा है। और फिर कुछ डिवाइसेस पकड़ी गई हैं, खुफिया रिकॉर्डिंग की जा रही थी, किसके कमरे से ये डिवाइसेस बरामद हुई, इसका हाल अहवाल भी आपके सामने रखेंगे। और फिर चौधरी शुजात हुसैन के हवाले से कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं कि शायद वो कोई ऐसा ख़त लिख सकते हैं जिसमें हदायतनामा होगा अपने तमाम अरकान के लिए कि उन्होंने किसको वोट डालना है। मेरी चौधरी परवेज़ इलाही और उनके ख़ानदान के बहुत ही जो करीबी लोग हैं उनसे तफसील से बात हुई। ये गुफ्तगू क्या हुई और क्या खबर मेरे पास है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताते चलें, पाकिस्तान के अंदर अब एक नया किरदार उतारने की तैयारी की जा रही है। जरदारी साहब अपनी पूरी फैमिली को एक एक करके पाकिस्तान की सियासत में उतारेंगे। कुछ रोज पहले एक बयान जारी किया गया आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से, और वो कहते हैं कि मैं अपनी जिंदगी में बिलावल को वज़ीर आज़म देखना चाहता हूं। यानी पाकिस्तान की आवाम गुलाम इब्ने गुलाम और हुक्मरानों के बच्चे हुक्मरान इब्ने हुक्मरान ही रहेंगे। मैंने कुछ रोज पहले एक जुमला इस्तेमाल किया कि मरूसियत का ये ब्रीडिंग सीजन है, याद रखिएगा, और वो बातें सच साबित हो रही हैं। इस खानदान के लोगों के लिए एक ट्रांजिशन थी पाकिस्तान की सियासत के अंदर भी। सियासत में ट्रांजिशन यानी शरीफ खानदान के अंदर ट्रांजिशन मरीम नवाज की शक्ल में और फिर उनके बेटे की शक्ल में। शरीफ खानदान की दूसरा जो फैमिली है उसमें शहबाज शरीफ और फिर हमजा शहबाज की शक्ल में एक ट्रांजिशन से आप गुजर रहे हैं। यही हाल पाकिस्तान की दीगर जमातों के हवाले से भी है, फजल रहमान साहब और फिर उनके बेटे। ये हर जमात के अंदर हो रहा है, इवन के काफली के अंदर भी यही मामलात हैं और ट्रांजिशन से सियासी जमातें गुजर रही हैं। सालिक हुसैन, वजाहत हुसैन, परवेज़ इलाही साहब, मुनस इलाही, हसन इलाही एक ट्रांजिशन से गुजर रहे हैं। बड़ों की बात छोटे नहीं मान रहे, छोटे अपनी बात को मनवाना चाहते हैं अपने अंदाज में और कुछ और लोगों को आइडलाइज करते हैं। खैर, ये भी एक कहानी है और वक्त आने पर इससे भी पर्दा मैं ज़रूर उठाऊंगा कि क्या खिचड़ी पक रही है परवेज़ इलाही और उनकी फैमिली के अंदर सियासत के हवाले से। लेकिन व्यूअर्स, ये सीज़न जो ब्रीडिंग सीज़न है, आसिफ अली जरदारी साहब जैसे किरदार जो पाकिस्तान की सियासत के अंदर एक नासूर बन गए हैं, जो व्हीलर डीलर बन गए, इनको ख़त्म होना चाहिए। अब वक्त आ गया है कि ये फैसला पाकिस्तान की आवाम करेगी। आज मुझे किसी ने कहा कि आप तकरीर करते हैं, खबर टू द पॉइंट रखा करें। आपको मैं एक बात बताऊं कि जब आसफा भुट्टो ने कुछ साल पहले एक तकरीर की तो पाकिस्तान के मीडिया ने क्या कहा? पाकिस्तान का बकाऊ मीडिया ये कहता रहा कि आज हमें बेनज़ीर भुट्टो की याद आ गई। हम बतौर अवाम, एक आम पाकिस्तानी, इन बच्चों को किस तरह आपने मसनद पे बैठाना है? क्या हमें बतौर एक ब्रिज इस्तेमाल किया जाएगा? पाकिस्तान की आवाम का जो वोट जो इस्तेमाल किया जाता है, क्या ऐसे किरदारों को दिया जाएगा? अब फैसला ये किया गया कि बिलावल को वज़ीर आज़म बनाना है और दूसरी तरफ बहन को यानी आसिफा को, जिसकी झलक बेनज़ीर की झलक जो है उसमें नज़र आती है कुछ सहाफ़ियों को, उसे भी पाकिस्तान की आवाम पर मुसल्लत किया जाएगा। हैदराबाद के मुख्तलिफ जो जलसे होंगे ज़िमनी इंतखाब, और ऑब्वियसली वहाँ पर इस वक्त असद उमर साहब जो है वो मौजूद हैं और वो लीड कर रहे हैं जलसों को, और इसके यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुकाबले में उतारा जाएगा। याद रखिएगा, एक आम सेंटीमेंट क्या होता है, आप लाहौर के जो ख़ास हलके हैं जहाँ पर नून लीग का हमेशा से एक स्ट्रॉन्ग होल्ड रहा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस होल्ड को तोड़ने में नाकाम रही। अगर आप जाएं तो कुलसूम नवाज साहिबा बीमार थी और फिर हमने वो भी वक्त देखा जब लोग ये कहते थे कि क्योंकि बाजी अब खुद आ गई हैं तो हमारा वोट तो इन्हीं के लिए है। यानी एक रिस्पेक्ट का एलिमेंट था वोटर्स के दौरान, और ये रिस्पेक्ट जो है वो नजरियाती नहीं थी, वो जज्बाती रिस्पेक्ट थी, क्योंकि वो नवाज शरीफ के ख़ानदान से ताल्लुक़ और फिर ऑब्वियसली ये नज़रियात जो है वो जज्बात की नज़र हो जाते हैं। पाकिस्तान की कौम के हालात, जो मरूसियत है ना, जिस तरह पनप रही है हमारे घरों के अंदर और किस तरह ख्यालात के साथ ये परवान चढ़ती है,
وہ کچھ حلقوں میں آپ کو نظر آئے گی۔ سندھ کے اندر بھی یہ حالات ہیں۔ سندھ کے اندر وہ گھرانے جنہوں نے ہمیشہ اپنے مالک کی طرف دیکھا، وہ جو کہے گا آپ کو کرنا پڑے گا۔ وہ کسی کو کہے گا آپ نے ووٹ ڈالنا ہے، آپ ووٹ ڈالیں گے، اگر آپ ووٹ نہیں ڈالیں گے تو آپ کے بچے کو اٹھا کر کسی کنویں میں پھینک دیا جائے گا، یا آپ کی زمین پر قبضہ کر لیا جائے گا، یا پھر آپ کو جان سے مار دیا جائے گا۔ یعنی انسان کی جو زندگی کی قیمت ہے وہ بہت ہی کم ہے، اور سندھ کے حالات میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اور بھیڑ بکریاں پال کر وہ اپنی زندگی گزارتے ہیں، انہیں بھیڑ بکریاں بنا دیا گیا، اور اس بات کا اعلان کیا جا رہا ہے، خبریں لگوائی جا رہی ہیں پاکستان کے بھکاؤ میڈیا کے اوپر کہ اب آصفہ تقریریں کریں گی، اور اس خاندان میں، حکمران خاندان میں ایک اور فرد کا اضافہ ہو گیا۔ ویورز، میں ہر وقت پاکستان میں مروثیت کے خلاف آواز بلند کرتا ہوں۔ سندھ کے اندر اس مروثیت کو ختم کرنا ہے۔ آصفہ ایک دوسری مریم نواز بننے جا رہی ہیں۔ کل کو ان کے بہت سارے سکینڈلز آپ کو سامنے نظر آئیں گے، یعنی ان کی جائیدادیں بھی، اس کا بھی سوال اٹھایا جائے گا کہ آپ کی تو کوئی انکم نہیں تھی، یا آصفہ بھٹو ہو یا بلاول بھٹو ہو، کوئی ان سے سوال کرے کہ یہ جتنی جائیدادیں ان کے نام پہ لگائی گئی، ان کی کوئی انکم نہیں ہے، تو پھر یہ پیسے کہاں سے بنائے گئے؟ آصفہ سے کوئی سوال کرے۔ وہ وقت دور نہیں ہے جب آصفہ کو بھی مریم نواز کی طرح باقاعدہ سیاست میں اتار دیا جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ آئندہ الیکشن میں یہ لوگ اپنے ان کرداروں کو، مروثی مسخروں کو، بونوں کو پاکستان کی، سندھ کی عوام کے اوپر مسلط کریں گے۔ ویورز، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ خان صاحب نے ایک سیز فائر کا اعلان کیا۔ یہ خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور میری کچھ لوگوں سے اسلام آباد میں بات ہوئی، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے بات ہوئی، اور پھر اس چیز کو کنفرم بھی کیا گیا فواد چودھری کی طرف سے ایک انٹرویو میں، جس میں وہ کہتے ہیں، سوال پوچھا گیا کہ اسٹیبلشمنٹ سے کیا آپ کی لڑائی ختم ہو گئی؟ آپ نے اگر ان 3 ماہ کے اندر عمران خان صاحب کے بیانات کو دیکھا ہو، پاکستان کے اندر سوشل میڈیا کی آواز کو سنا ہو، تو ایک ہی نعرہ لگ رہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے وہ کردار ادا کیوں نہیں کیا؟ چوکیدار کا جو کردار تھا اسے ادا کرنا چاہیے تھا۔ پاکستان کے حلقے نیوٹرل کیسے ہو گئے؟ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کس طرح اپنے گھر پر جب آنچ آ جائے تو وہ خاموش کیسے رہ سکتے ہیں؟ یہ فرض تھا کہ اس سازش اور مداخلت کو روکا جا سکتا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے وہ کردار ادا کیا، اور لوگ بولتے رہے اور ہمیشہ بولتے رہیں گے، کیونکہ یہ اب پاکستان کی سیاسی تاریخ میں لکھا گیا۔ جن لوگوں کے پاس حفاظت کے لیے اس ملک کو دیا گیا ہے، اس کی حفاظت جس انداز میں ہونی چاہیے تھی، ان کرداروں سے جنہوں نے معیشت کا بیڑا غرق کر دیا۔ 224 کے اوپر اس وقت ڈالر پہنچ گیا، لیکن مفتاح اسماعیل صاحب کہتے ہیں کہ ڈالر اور روپے کی جو قدر ہے، جو یہ ڈبکی لگا رہا ہے پاکستان کا روپیہ اور ڈالر کی جو اونچی اڑان ہے، اس کی وجہ کیا ہے مجھے نہیں معلوم۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر ہم حکومت میں رہیں گے تو ڈیفالٹ ہونے سے پاکستان بچ جائے گا، اور اگر ہماری حکومت کو گرایا گیا تو شاید حالات مختلف ہو جائیں گے۔ یہ بہت ہی پولیٹیکلی ایک بہت ہی زبردست موو ہے عمران خان صاحب کی طرف سے، کیونکہ خان صاحب نے اس سے پہلے سچ بولا۔ شاید نواز شریف صاحب پورا سچ نہیں بول رہے تھے، پاکستان کے اداروں کے خلاف انہوں نے ایسی ایسی باتیں کہیں جس پر پیمرا کو نوٹس لینا پڑا، اداروں کو نوٹس لینا پڑا، ایسے اینکرز کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا جو نواز شریف کی بات بول رہے تھے، ان اینکرز کے خلاف، ان صحافیوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا جنہوں نے عدالت کا دروازہ بھی کھٹکھٹایا کہ نواز شریف کی آواز کو بولنے دیا جائے، اور نواز شریف کی آواز جو ہے وہ ہر اس شخص کی طرح اس کو بھی حق ہے کہ وہ پاکستان کی عوام کے سامنے اپنا جو آزادی اظہار کا حق ہے اسے استعمال کر سکے۔ اب اسٹیبلشمنٹ، یہ ٹائمنگ ہے، آپ کو یاد رکھنا چاہیے، اور میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، یہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے حلقے، خان صاحب نے جو لائن دی ہے اس کے اوپر، اور یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ ڈیسائسو موومنٹ تھا، 3 ماہ جو کچھ ہم نے کیا، قوم کو جو آئینہ دکھایا، اب وقت آ گیا ہے کہ اس لڑائی کا رخ کسی اور طرف کیا جائے۔ اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں نجی محفلوں کے اندر، اور میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ اب جو کچھ ہو گیا ہمیں اس سے پیچھے ہٹ جانا چاہیے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف ہو، ملک کی کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، اسٹیبلشمنٹ کے کردار کو پاکستان کی سیاست سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔ ہمارے بہت سارے سننے والے جذباتی ہو جاتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک بڑی زبردست قسم کی کیمپین چلائی گئی پاکستان کی آرمی کے خلاف۔ یاد رکھیے گا، کسی شخص نے پاکستان کی آرمی کو برا بھلا نہیں کہا، کچھ کرداروں کی بات ہوئی، اور ان کرداروں کا
नाम हमेशा लिया जाएगा इस सियासत में जो खेल खेला गया और कोई से पीछे नहीं हटेगा। ये सीज फायर किया गया किस लिए? खबर ये है कि नून लीग ने जावेद लतीफ़ या इन जैसे किरदारों को एक्टिव होने के लिए कह दिया है और अब आपको पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से बार बार बयानात मिलेंगे। डिफॉल्ट मुल्क कर जाएगा अगर हमें हटाया गया या हमारी हुकूमत चली गई। मिफ्ता इस्माइल जैसे किरदारों से ये बयान दिलवाया गया और ये किसके लिए बयान था? पाकिस्तान के ताकतवर हलकों के लिए। जावेद लतीफ़ ने कहा कि हम नाम लेंगे उन जनरल्स का, हम बात करेंगे उन लोगों के बारे में जिन्होंने हम पर दबाव डाला, जो हमें कहते रहे कि ये अगर तुमने ना किया तो कोई और मसनत पे बैठ जाएगा, तहरीक अदम एतमाद लेकर आओ और इस शख्स को घर भेजो। अब ये क्या हो रहा है? आपको क्या लगता है कि ये जो साहब हैं जावेद लतीफ़ साहब जो मरीम नवाज के बहुत करीब हैं, क्या इन्होंने ये बात किसी की इजाजत के बगैर कही होगी? किसी सूरत में नहीं कही होगी। अब ये जो शिफ्ट आया है गियर के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से और जो इमरान खान ने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट यानी अपने साथियों को ये स्टैंडिंग ऑर्डर्स दिए गए हैं कि आपने इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ किसी किस्म की बात नहीं करनी और सिर्फ आपने फोकस करना है आइंदा इलेक्शन के ऊपर। क्योंकि व्यूअर्स, मेरी इतलात के मुताबिक पाकिस्तान के ताकतवर हलकों में एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की रियलाइजेशन पाई जाती है कि इमरान खान जिसे घर भेजा गया वो हमारी तवक्कुआत के बरक्स एक ऐसा लीडर बनकर उभरा जिसने पाकिस्तान की आवाम को ना सिर्फ अपना गर्विदा किया बल्कि मनाया इन हालात के अंदर भी जब उसके पास हमारी सपोर्ट नहीं थी। हमारी जितनी सपोर्ट थी जब तक थी मौजूद रही, जिन हालात के अंदर खान साहब खुद भी कहते हैं कि मेरी एक भरपूर किस्म की सपोर्ट मौजूद थी, अब वो नहीं रही। लेकिन इसके बावजूद वो शख्स जो डायरी लेकर गया वापस लौटा तो उसके पीछे एक लश्कर खड़ा था पाकिस्तान की आवाम का। अब इस शख्स को कैसे घर भेजा जाएगा? ये सेल्फ रियलाइजेशन है पाकिस्तान के ताकतवर हलकों के अंदर और इस सेल्फ रियलाइजेशन के बाद व्यूअर्स अब इस सीज फायर का ऐलान किया गया और अब पूरे का पूरा फोकस किसकी तरफ किया जाएगा? पाकिस्तान के इलेक्शन की तरफ, आइंदा के इलेक्शन की तरफ। और अब ज़िमनी इंतखाब में इमरान खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस तरह एक बड़ी जमात बनाना है सिंध के अंदर, इसकी भरपूर तैयारी की जा रही है। बहुत सारी ताकतों से मुकाबला होगा जिसमें सिंध के अंदर जो माफियाज बैठे हुए हैं, जो जरदारी साहब के डायरेक्ट अंडर कंट्रोल हैं यानी पुलिस, इन लोगों को इस्तेमाल किया जाएगा। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ऐसे इलाकों में जहां पर रोटी का मसला है, जहां पर रोटी तो खैर बहुत दूर की बात है, पानी पीने का लोगों को नहीं मिलता और जब पानी पर वोट बिकने लगेंगे तो फिर इस मुल्क का और सिंध की सियासत का अल्लाह ही हाफिज है। इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध में आ रहे हैं और एक टक्कर देंगे और ये टक्कर आपके और हमारे बच्चों के मुस्तकबिल के लिए है। याद रखिएगा, अगर आसफा का एक ज़बरदस्त किस्म का सियासत के अंदर नाम इसका अंदराज करवाया जाता है तो यकीनन फिर गरीब के बच्चे का स्कूल के रजिस्टर से भी नाम कट जाएगा, राशन कार्ड से भी नाम कट जाएगा और उसका मुस्तकबिल जो है हमेशा के लिए तारीक हो जाएगा। क्योंकि इन लोगों ने किसी सूरत भी पाकिस्तान के आम जो पाकिस्तानी है उसके बच्चे का ख्याल नहीं करना। यहाँ पर गरीब का बच्चा गटर में गिर जाए तो कोई पूछने वाला नहीं होता। कहाँ पर गई सिंध की हुकूमत, कहाँ पर लोग मौजूद हैं? कमेटीज बना लेने से क्या वो औरत वापस आ जाएगी? क्या वो माँ वापस आ जाएगी? क्या वो बच्ची जो है वो वापस आ जाएगी? किसी सूरत वापस नहीं आएगी। आज मैं वो विजुअल्स देखकर हैरान रह गया जिसमें ये इम्पोर्टेड हुकूमत का टोला बैठा हुआ है, कह के लगा रहा है। शहबाज शरीफ जिसने इस मुल्क की बागदौड़ को संभालने का एक ड्रामा किया और इस वक्त भी मुसलसल एक्टिंग जारी है, जिसका उन्हें ऑस्कर अवार्ड बहुत जल्दी मिल जाएगा। अपनी हुकूमत गंवा कर हंस रहे थे, मुस्कुरा रहे थे। और फिर सबसे इंटरेस्टिंग और दुख की बात यह थी कि वहां पर एक सहाबी भी बैठा हुआ है जिसे नवाजा गया है। और मुझे अच्छी तरह याद है जिस वक्त फहद हुसैन को वो सीट दी गई तो हामिद मीर ने भी ये कहा कि हमने आज एक अपने सहाफ़ी से जो है उसने अपनी राहें जुदा की और हमने एक अपने सहाफ़ी को आज खो दिया। क्योंकि व्यूअर्स, जब आप लोगों से मराद लेते हैं, जब आप सीट्स लेते हैं तो फिर इसका हालात जो है उसे किसी सूरत भी जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। मीडिया आपकी मर्जी की गेम खेलेगा, मरूसी सियासत को जिंदा रखेगा। इसीलिए आपने जब आसफा को लॉन्च किया जाएगा तो ख्याल रखना है कि वहां पर वो लोग भी मौजूद हों। मैं ये नहीं कहूँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग मौजूद हों। ये पाकिस्तान, ये सिंध आपका है। ये सिंध उन लोगों का है जो वहां पर रहते हैं। ये वोट उन लोगों का है
جن کا ووٹ استعمال کیا جاتا ہے ان کرداروں کو یعنی موروثی مسخروں کو لانے کے لیے. اور یہ جو موروثیت کی نرسری ہے اسے ہمیشہ کے لیے بند ہونا پڑے گا. پاکستان کے اندر عمران خان نے نیچے سے اوپر آ کر یہ ثابت کر دیا کہ اس ملک کے اندر اگر کوئی شخص ملک کا حکمران بننا چاہے تو وہ بن سکتا ہے، لیکن آپ کو صرف اور صرف محنت کرنی پڑے گی. آج عمران خان کے فالوورز ملینز کے اندر موجود ہیں. اس کی بنیادی وجہ عمران خان کا وہ ماضی ہے جو داغدار نہیں، کوئی کرپشن کا کیس نہیں، اسی لیے عمران خان کو لوگ فالو کرتے ہیں. ویورز آپ کو یہ بتا دیں کہ اب یہ سٹینڈنگ آرڈرز دیے گئے ہیں خان صاحب کی طرف سے ان تمام لوگوں کو کہ آپ نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی. میں آپ کو آخر میں یہ بھی بات بتا دوں کہ ایک ملاقات ہوئی آصف علی زرداری کی چوری شجاعت سے، اور پھر اس کے بعد بہت ساری خبریں مارکیٹ کے اندر اس وقت موجود ہیں، اور ان خبروں کے مطابق شاید کوئی خط لکھا جا رہا ہے جس کے اندر ایک پریشر دباؤ ڈالا جا رہا ہے چودھری صالح کی طرف سے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک جو چیمہ صاحب ہیں ان کی پارٹی کے ان کی طرف سے. میں ہمیشہ ان کا پورا نام جو ہے وہ بھول جاتا ہوں، لیکن میں ان کے کردار کو اور ان کی حرکتوں کو ہمیشہ یاد رکھتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے جو کچھ بھی کیا پارٹی کے اندر. وہ یہ چاہتے ہیں کہ دباؤ کی طرح دباؤ ڈال کر کسی طرح چوری شجاعت صاحب کی جو ہمدردیاں ہیں وہ لے لی جائیں، اور اگر ایسا ہوا تو 10 سیٹیں ہیں کاف لیگ کی پنجاب اسمبلی کے اندر، تو اس کا ایک بڑا امپیکٹ پڑ سکتا ہے. 188 سیٹس ہیں، 10 کم کر دیں تو پھر یہ 178 ہو جائیں گی. تو اور یہ سیٹیں اگر کسی دوسری طرف چلی گئی تو یقیناً اس کا فیصلہ جو ہے کس نے حکومت بنانی ہے عمران خان صاحب کی پلاننگ کے برعکس ہو جائے گا. کوئی بیوقوفی ہوگا کہ اگر وہ ان حالات کے اندر آصف علی زرداری صاحب کی بات کو مان لے. اس ملاقات کا حال بھی میں آپ کو بتا دوں کہ آصف علی زرداری صاحب نے کہا کہ جو آفر ہم نے آپ کو دی تھی تو اس پہ ایسی کون سی قباحت تھی، نون لیگ کے ساتھ رہتے ہوئے بھی اور پاکستان پیپلز پارٹی نے آپ کو سپورٹ کیا، آپ کو وزارت اعلیٰ مل رہی تھی، تو آپ نے ایسا کیوں نہیں کیا. تو اس پر انہوں نے کہا کہ کسی شخص نے مجھے کہا اور کوئی فون آیا اور میں اس کو انکار نہیں کر سکا. ہم نے شہباز شریف کو اپنا ووٹ دے دیا ایک حد تک، لیکن اب فیصلہ جو ہے اگر آپ مجھ سے حمزہ شہباز کے لیے ووٹ مانگنے آئے ہیں تو اب ایسا نہیں ہوگا. یہ آخری کوشش تھی ویلر ڈیلر اور آصف علی زرداری کی، جنہیں میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں پی ایچ ڈی کہا تھا سیاست کے اندر. وہ تنزیہ کہا تھا، ایسے نہیں کہا تھا کہ چونکہ زرداری صاحب ڈیل کرنے کے ماہر ہیں اور وہ ڈیل کرنے آئے اور ان کو ان کا جواب جو ہے وہ مل گیا. اس کے بعد میری چودھری خاندان کے اندر پرویز الہی کی فیملی کے بہت سارے لوگوں سے بھی بات ہوئی. انہوں نے بھی اس بات کو کنفرم کیا کہ کسی قسم کا پریشر موجود نہیں ہے اور جو فیصلہ چودھری شجاعت صاحب کریں گے وہی ہوگا، اور جس قسم کی افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں ان کو کسی صورت بھی سنجیدہ نہیں لینا چاہیے. اور میری فیملی کے بہت سارے ممبر سے بات ہوئی، اس کے باوجود کہ ایک تفریق نظر آتی ہے خاندان کے اندر فیصلوں کی حد تک کہ کچھ لوگ شہباز حکومت میں ہیں اور دوسری پنجاب کے اندر جو حکومت بننے جا رہی ہے. یہ بہت ہی انٹرسٹنگ فیکٹ ہے. اس کے باوجود ہمدردیاں پرویز الہی صاحب کے ساتھ ہیں. دوسری بات میں آپ کو بتا دوں کہ پرویز الہی صاحب اور مونس الہی کو بھی فیصلہ کرنا ہے، چونکہ خان صاحب بار بار یہ موقع نہیں دیں گے. یہ بھی یاد رکھیے گا پاکستان تحریک انصاف کے 178 لوگ ہیں، 178. ان کے دل میں یہ تو خیال آتا ہوگا نا کہ یار ووٹ ہمارا پاکستان تحریک انصاف کا، ووٹ ملا عمران خان کو، اور کاف لیگ جو ہے اپنے 10 ووٹوں کی وجہ سے انہوں نے ایسی ڈیل کی، تو ہمارے 178 ووٹوں کی کیا حیثیت ہے. یہ خیال تو اب آئے گا. اور عمران خان صاحب کی یاد رکھیے گا سیاست نے عمران خان کو بہت کچھ سکھایا ہے، اور خان صاحب اب بلیک میل نہیں ہوں گے. یہ بلیک میلنگ ہی ایک طرح سے اگر دیکھا جائے کہ کاف لیگ جو ہے وہ آج عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے. اس کی بنیادی وجہ کہ انہیں آفر کروائی گئی ان 10 سیٹوں کی ایک اہمیت ہے، اور 10 سیٹیں جس کے پاس بھی ہوں گے حکومت اس کی بن جائے گی. فیوچر میں کاف لیگ کو سوچنا پڑے گا کہ وہ اپنے آپ کو پاکستان تحریک انصاف میں ضم کریں، نہیں تو ان کی اپنی اکیلے کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. کیونکہ یاد رکھیے گا اگر کل کو حکومت بنتی ہے تو نون لیگ انہیں یاد نہیں رکھے گی، اور جب وہ سی ایم ہوں گے اور اس کے بعد نون لیگ اگر اس پوزیشن میں آ گئی جس کا اب کوئی چانس نہیں ہے، تو تب نون لیگ کسی اور سے اتحاد کر لے گی. اس سی ایم سے یعنی پرویز الہی سے اتحاد نہیں کیا جائے گا. اسی لیے ضروری ہے مونس الہی کے لیے کہ کاف لیگ کو ختم کریں جتنے اختلافات ہو چکے ہیں اس کے اندر، اور وہ اپنے آپ کو پاکستان تحریک انصاف میں
शामिल कर लें और इसका बाकायदा ऐलान करें, और अगर ऐसा ना किया तो ये फिर भूल जाएं कि इमरान खान जो है इन फ्यूचर में भी इन्हें किसी किस्म की कोई रायत देंगे या फिर इनके साथ चलने के लिए तैयार होंगे, क्योंकि उन्होंने कैटेगोरिकली फैसला कर लिया कि अब हमने इनके साथ नहीं चलना। व्यूअर्स, आखिर में आपको बता दें, श्री मज़ारी साहिबा के घर के अंदर से कुछ डिवाइसेस जो हैं वो बरामद हुई, और पाकिस्तान के अंदर ये हमेशा से काम किया जाता रहा, डिवाइसेस निकलती हैं। मैं आपको एक छोटा सा वाक़या बता देता हूँ। अशतर उसाफ साहब से मेरी बात हुई कई साल पहले, यानी 15 साल पहले, एक उनके ऑफिस में, लाहौर वाला जो उनका ऑफिस है पंजाब असम्बली के बिल्कुल सामने, वहाँ पे मेरी मुलाकात हुई। तो उन्होंने मुझे ये वाक़या सुनाया। मैं नवाज शरीफ साहब के पास बैठा हुआ था और वो कहते हैं कि मैंने उनसे कहा कि बात हो सकती है तो उन्होंने कहा बात नहीं हो सकती। तो इशारा उनका उंगली से दरो दीवार की तरफ था, और उन्होंने कहा कि बात नहीं हो सकती। तो ये कोई नया काम नहीं है, हमेशा से होता रहा है। और आईबी का ये भी किरदार है। रिपोर्ट्स आ रही हैं पुलिस वालों की, ऑडियो टेप्स जो हैं वो मंजरेआम पर आई, वॉइस मैसेजेस मंजरेआम पर आई, जिसमें वो लोगों की लोकेशन चेक करते फिर रहे हैं, कौन कहाँ पर है। 2 होटल्स को बुक करवा लिया गया है लाहौर के अंदर, और वहाँ पे लोगों को पहुँचाया जा रहा है, और बाकायदा इनकी मॉनिटरिंग की जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी कर रही है, नून लीग भी कर रही है, और ये जो बात कही गई कि हम 4-5 लोगों को लेफ्ट राइट कर देंगे, इस पर बाकायदा काम किया जा रहा है, और लोकेशन इनकी लेकर। मेरी अभी किसी एक सीनियर सहाफ़ी से बात हुई द न्यूज़ के, तो वो मुझे कहते हैं कि यार ये बहुत ही कोई बेवकूफ़ इंसान है। मैंने कहा जी कौन? उन्होंने कहा जी राना सनाउल्लाह। मैंने कहा क्या हुआ? तो वो कहते हैं कि इसने सारे का सारा प्लान जो है वो उठाकर चौक में रख दिया, और अब नून लीग वाले परेशान ये हैं कि इस प्लान के नतीजे में परवेज़ इलाही साहब अदालत चले गए, और उन्होंने कहा कि हमारे बंदों को अगर गायब किया गया तो फिर हम एक रिकॉर्ड पर जो बयान मौजूद है इसकी क्या हैसियत है, और इनको बुलाकर पूछा जाए। अगर आपको कल याद हो तो मैंने अपने इस प्लेटफॉर्म पे ये कहा था कि सुमोटो एक्शन लेना चाहिए अदालतों को। तो खैर ये सुमोटो अदालतों ने तो नहीं लिया, लेकिन परवेज़ इलाही साहब ने हमारी बात सुन ली, और परवेज़ इलाही साहब ने बाकायदा इसका कानूनी रास्ता अब इख्तियार किया है, और अब देखना ये होगा कि इसका नतीजा क्या निकलता है। अदालतें का एक अपना मिजाज है, अदालतें सोच समझ कर फैसले करती हैं, देख भाल कर फैसले करती हैं, दाएं बाएं कौन खड़ा है, पीछे कौन खड़ा है, देख कर फैसले करती हैं। अपने कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।